सऊदी अरब के एक रिहायशी शख्स ने ख्वाब देखा कि एक शख्स उससे कह रहा था कि इस नंबर पर राब्ता करें, इस फोन नंबर पर राब्ता करो और फलां शख्स को उम्रा करवाओ। और वो नंबर याद करने में बहुत ही आसानी था। जब वो नींद से बेदार हुआ तो उसे ख्वाब बहुत अच्छी तरह याद था, मगर उसने वहम जाना और उसने वो ख्वाब को नजरअंदाज कर दिया। जब 3 दिन एक ही ख्वाब नजर आने के बाद में वो शख्स किसी बुजुर्ग के पास जाके मशवरा के लिए वहां पहुंच गया। उन्होंने कहा, क्या तुम्हें वो फोन नंबर याद है? तो फिर उस शख्स से राब्ता करो। अगर तुम्हें याद है तो वो शख्स से राब्ता करो और उसे उम्रा करा दो। अगले रोज उस शख्स ने ख्वाब में नजर आने वाला वो टेलीफोन नंबर पर डायल करता है। जब आगे वाला बंदा फोन उठाता है तो ये अपना तारुफ करवाता है और वो कहता है कि मैं मुसलसल 3 दिन ख्वाब में ये देखा हूँ कि मैं उम्रा करवाऊँ, लिहाजा मैं इस नेक काम की तकमील करना चाहता हूँ। जिस आदमी को ये फोन किया था वो जोर से हंसने लगा। कौन से उम्रे की बात करते हो? मैंने तो मुद्दत हुई कभी फर्ज नमाज भी अदा नहीं किया और तुम कह रहे हो कि उम्रा करवाऊंगा। जिस शख्स ने ख्वाब में देखा वो कहने लगा, वो इल्तिजा करने लगा कि भाई मैं तुम्हें उम्रा करवाना चाहता हूँ, मेरी बात को मान लो, क्योंकि मैं मुसलसल 3 दिन तक यही देखता रहा। अगर तुम्हें पसंद भी नहीं है, कम से कम मेरी तसल्ली के लिए एक बार मेरे साथ उम्रे पर चलो, सारा खर्च मेरा होगा। काफी देर दोनों के बीच में गुफ्तगू होने के बाद वो शख्स इस शर्त पर रजामंद हुआ, वो उम्रा जाने के लिए मान गया, लेकिन उसकी शर्त ये थी कि वापस तुम मेरे घर पहुंचाओगे और सारा खर्चा तुम्हारा होगा और रास्ते के जितने भी अखराजात होते हैं उन सारों का जिम्मेदार मैं नहीं। जो कुछ भी खर्च आता है वो तुम्हारे जिम्मेदारी, इससे मेरा कोई वास्ता नहीं। अगर इस शर्त तुम्हें मंजूर है तो मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूं। जब ख्वाब देखने वाला इन तमाम शर्तों को मान लिया, दोनों उम्रे के लिए निकल पड़े। जब उनकी एक दूसरे से मुलाकात हुई तो सूरत और शक्ल से मालूम पड़ता था कि वो अच्छा इंसान नहीं है। उसके चेहरे से ही मालूम होता था कि वो बड़ा ही शराबी है। ख्वाब देखने वाले शख्स को बड़ा ताज्जुब हुआ, क्या यही शख्स है जिसके बारे में मुझे कहा गया है मुसलसल वो भी 3 दिन कि इसे उम्रा करवाओ, कि इसे उम्रा करवाओ 3 दिन? इसके लिए ये तो सूरत से शराबी नजर आता है, इसके शक्ल सूरत से ही मालूम पड़ता है कि कोई नेक इंसान नहीं है। जब वो दोनों मक्कतुल मुकर्रमा में दाखिल हुए, दोनों बैतुल्लाह का तवाफ किया, मकाम इब्राहिम पर 2 रकात नमाज अदा की, सफा व मरवा के दरमियान सैर भी किया, अपने सरों को मुंडवाया। जब उनका उम्रा मुकम्मल हुआ तो उन्होंने वापसी की तैयारी की। जब हरम शरीफ से निकलने वक्त जो शख्स बहुत ही मुश्किलों से उम्रा करने के लिए आमादा हुआ था, वो कहने लगा कि मेरे दोस्त, हरम छोड़ने से पहले मैं 2 रकात नफिल नमाज अदा करना चाहता हूँ। न जाने दोबारा उम्रे की तौफीक भी होती है या नहीं। मैं चाहता हूँ 2 रकात नफिल नमाज अदा करो। उसने कहा, 2 नहीं, तुम्हें जितनी नमाजें पढ़ना है पढ़ ले, मुझे कोई एतराज नहीं और मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा। उसने उसके सामने नफल अदा करना शुरू कर दिया। जब वो सजदे में गया तो उसका सजदा तवील से तवील होता गया। जब काफी देर हो गई तो उसके दोस्त ने उसको बुलाया। जब कोई हरकत नहीं हुई
سجدے کی حالت میں ہی اس کی روح پرواز کر چکی۔ اب یہ بندہ سوچنے لگا کہ اس کے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا، یہ تو زبردستی میرے منوانے پہ یہ عمرے کے لیے آیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ایسا کیوں؟ سجدے کی حالت میں وہ بھی بیت اللہ کے اندر اپنے ساتھی کی موت دیکھ کر وہ رو پڑا، خوشی کے مارے رو پڑا کہ یہ حسن خاتمہ ہے۔ اس بندے کو افسوس ہونے لگا، کاش ایسی موت مجھے ہوتی، ایسی موت تو ہر کسی کو نصیب ہو۔ وہ اپنے ہی آپ سے باتیں کر رہا تھا، اتنی دیر میں اس کے دوست کو غسل کیا گیا اور احرام بنا کر حرم شریف میں ہی اس کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ ہزاروں کی تعداد میں اس کا جنازہ پڑا۔ جو کوئی بھی عمرہ کرنے کے لیے آئے تھے وہ سارے کے سارے اس کے نماز جنازے میں شرکت ہوئی اور اس کی مغفرت کے لیے دعا کر دی گئی۔ اس دوران اس کے وفات کی اطلاع ان کے گھر والوں کو دی جا چکی تھی۔ خواب دیکھنے والے شخص نے وعدے کے مطابق اس کے جنازے کو اس کے گھر تک پہنچا دیا اور وہیں اسے دفن کر دیا گیا تھا۔ جب چند دن گزرنے کے بعد اس کے تو دل میں وہی تھی سوچ کہ کاش ایسی موت مجھے کیوں نہیں، اسی کے ساتھ کیوں۔ تو اس نے اس کے بیوہ کو فون پر رابطہ کیا اور وہ شخص پوچھنے لگا کہ تمہارے شوہر کی ایسی کون سی نیکی تھی جو اسے اس حالت میں موت آئی، اس کا کون سا عمل تھا جس کی وجہ سے خانہ کعبہ میں سجدے کی حالت میں اسے موت نصیب ہوئی۔ بیوہ کہنے لگی، بھائی تم درست کہتے ہو، میرا خاوند کوئی اچھا انسان نہیں تھا، اس نے ایک لمبی مدت سے نماز اور روزہ چھوڑ رکھا تھا اور شراب پینے کا عادی بھی تھا۔ میں اس کی کوئی خوبی بیان تو نہیں کر سکتی، ہاں مگر اس کی ایک عادت یہ تھی، ہم سائے میں ایک بیوہ اپنے چھوٹے بچوں کے ساتھ رہتی تھی۔ میرا شوہر روزانہ بازار جاتا، جہاں میرے بچوں کے لیے کھانے پینے کے لیے سامان لے آتا، وہ اس بیوہ اور اس یتیم بچوں کے لیے بھی لے آتا، اس کے دروازے پر رکھ کر اسے آواز دیتا کہ میں نے کھانا باہر رکھ دیا ہے، اسے اٹھا لو۔ یہ بیوہ عورت کھانا اٹھاتی اور ساتھ میں میرے خاوند کے لیے دعا کرتی کہ اللہ تمہارا خاتمہ بالخیر کرے۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے اس بیوہ کی دعا قبول کروائی اور اس شرابی کا اتنا عمدہ طریقے سے خاتمہ۔ اللہ اکبر۔ اس بات کو ضرور یاد رکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کے اچھے کام اس کے برائی سے بچاتے ہیں۔ دعا ہے اللہ پاک سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی بھر نیک کاموں میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔